हमें तो बताइए, हम लोग ऑफिस में रहते हैं, आप ये सिंची ले आते हैं? जी जी जी। फिर अमेंद बोस थे बस ये बस बेटा का नाम है साल की किताब उसका नाम है डार्डरी नावल बनी है सर सलाह से मरे मस्त ये चंद दस करा सी कभी मेरे पास ना इसको मैं तो बोला है ये जिस दिन बोले इनको हमारा अपन डिस्कशन हो चुका है कि मैं आपको लेके जाऊंगा जी आपने एक बुक लिखना है बायोग्राफी टाइप हो देखें अर्ज़ है कि यकीनन कौमों के तारीख में कहीं जवाल आता है, कहीं कौमें तरक्की करते हैं, मगर आज के इस किताब मेले में मैंने इतने नौजवान देखे हैं। ये एक पॉजिटिव साइन है हमारी सोसाइटी का कि वो अपने आइंदा के बारे में संजीदा हैं। और मैं ये नौजवानों को पैगाम देता हूँ कि रोज़ाना अपने जो प्रोफेशनल तालीम है उसके साथ साथ एक ख़ास मौजू चुन लें और दुनिया में जो तहकीक हो रहे हैं या दुनिया में जिन कौमों ने तरक्की की है उनके बारे में पढ़ लें। वक्त किताब को रोज़ाना कहीं ना कहीं दें ताकि बलूचिस्तान में जो तालीमी माशी माशरती जो पसमानदगी और जवाल है उसको ख़त्म करने के लिए हम जब तक अपने आप को किताब के साथ नहीं जोड़ेंगे हम इसमें कामयाब नहीं होंगे। हमारी कामयाबी ये होगा कि हम रोज़ाना किताब को वक्त दें। थैंक यू बहुत शुक्रिया। ये किताबों का आलमी दिन है, इस मौके पर यहाँ स्टॉल लगाया गया है कि नौजवान किताब की तरफ रागिब हों। कुतुबीनी जो पहले बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, आजकल दूसरे मीडिया की वजह से कम हो गई है। तो किताबों का स्टॉल लगाने का यही मकसद है कि नौजवान तालिबे इल्म और हमारे लोग आए देखें, किताबें पढ़ें और शऊर हासिल करें। अच्छा, जो बुक की अहमियत है वो बहुत ज़्यादा है क्योंकि किताबें जो है ना तो सिर्फ माशरे की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा इनकी अहमियत है, किरदार हैं और इंसानों को आपस में मिलाती हैं और इंसान दोस्ती को फ़रोग देती है, बल्कि ये हमारे इंडिविजुअली हमारे बच्चों की जो, क्योंकि हर सोसाइटी की
جو طاقت ہے ان کی یوتھ ہے، ان کے آگے والے، ہمارے آگے والے جو نسل ہے وہ ہے، تو اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ کہ ہم کتاب کی اہمیت کو کس طرح فروغ دے سکتے ہیں، اور یہ نہ تو صرف معاشرے کی سلامتی کے لیے اور معاشرے کی ترقی کے لیے بہت زیادہ اہمیت ہے کتابوں کی، بلکہ یہ بچوں کی ذہنی نشوونما کے لیے اور ان کی کریئر کے لیے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ سو اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ کہ ہم اپنے بچوں کو سکھاتے، ان کی ہیبٹ بنائیں، ان کی عادت ایک قسم کی وہ ڈال دے کہ وہ ٹیکسٹ بک کے ساتھ ساتھ جو ہے بک بھی ریڈنگ اسٹارٹ کرے، ایکسٹرا ریڈنگ بھی کرے۔ اور کچھ دوستوں نے یہ سوال کیا کہ ڈیجیٹل کے دور ہیں، ڈیجیٹل کے دور میں جو ہے بچے جو ہے ان کے ہاتھ میں موبائل ہے، ان کے ہاتھ میں لیپ ٹاپس ہے، ان کے ہاتھ میں آئی پیڈس ہے، گیم ہے وغیرہ ہے، تو وہ جو ہے کتاب نہیں پڑھتے ہیں۔ بٹ آئی نو کہ مطلب جو اصل کتاب کی شکل میں آپ جو ہارڈ کتابوں کی ایک ہارڈ وہ کاپی ہے اس کے تھرو آپ پڑھتے ہو، وہ ایک اور طریقہ ہے۔ لیکن جو انٹرسٹڈ، جو لوگ جو ہے کتاب کو اسی طرح نہیں پڑھنا چاہتے ہیں، سو دے کین ریڈ بکس تھرو دی ہمارے ڈیجیٹلس، جتنی بھی میڈیم ہے، وہ انٹرنیٹ میں کتاب پڑھ سکتے ہیں، وہ موبائل کے تھرو کتاب پڑھ سکتے ہیں، اور وہ لیپ ٹاپ کے تھرو کتاب پڑھ سکتی ہے۔ بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ دے ہیو ٹو میک دیئر ہیبٹس ٹو ریڈ بک، بیکاز اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ، اور خاص طور پر ہمارے کی جو کرنٹ فری کتاب وغیرہ مل رہی ہے نئی بس ہے اور کتنے شاٹ لگانے، تین کو لے چکی ہوں، ایک انتظامیہ Thank you.